क्या हम वाकई रमजान मुबारक का इंतजार करते हैं या सिर्फ कैलेंडर पर एक महीना बदलने का? क्या हमारे कुलूब, हमारे दिल वाकई रमजान मुबारक के लिए तड़पते हैं या फिर सहर व इफ्तार में खाने की मेजें सजाने के लिए? ये वक्त हमें खबरदार करता है कि हम तो रमजान मुबारक तक पहुंच पाते हैं, क्या रमजान मुबारक भी हमें पाता है या नहीं? कहीं ऐसा तो नहीं कि रमजान मुबारक हमारा दरवाजा खटखटा के रुखसत हो जाता है और हम रमजान मुबारक को पा नहीं सकते। मेरे नौजवान दोस्तों, रमजान मुबारक का इस्तकबाल कैसे करें? तमाम हक़ाइक़ इसी चैनल पर। चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को आखिर तक देखें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़िज़ सामिन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। जैसा कि आप जानते हैं कि आज हमारा मौज़ू गुफ्तगू है कि रमज़ान मुबारक का इस्तकबाल कैसे करें। इंशाअल्लाह कुरान और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की तालीमात के हवाले से तमाम हक़ाइक़ आप लोगों तक पहुँचाए जाएंगे। मुअज़्ज़िज़ बहनों और भाइयों से गुजारिश करूंगा कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा। मेरे नौजवान दोस्तों, ये रमज़ान मुबारक क्या है? रमज़ान का महीना क्या है? क्या भूख और प्यास का नाम रोजा है या फिर रूह की बेदारी का नाम माह रमजान है या रोजा है? मेरे नौजवान दोस्तों, क्या रोजा सिर्फ जिस्म के लिए है या फिर कान, आंख, जबान और दिल के लिए भी रोजा है? बहुत बड़ा सवाल है। हर साल रमजान मुबारक आता है और हम फकत सहर व अफ्तार में अपने दस्तरखान पे खाने की चीजों का अंबार लगा देते हैं, उनकी मिकदार बढ़ा देते हैं, लेकिन आज तक हम ये नहीं समझ सके कि रमजान का फलसफा क्या है। मेरे नौजवान दोस्तों, हर साल रमजान मुबारक आता है। रमजान मुबारक तो हमें पा लेता है, क्या हमने कभी रमजान मुबारक को पाया है, उसकी रूह को पाया है या उसके फलसफे को दर्क किया है या नहीं? मुअज़्ज़िज़ सामीईन, परवरदिगार आलम सूरह बकरा में इरशाद फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन। परवरदिगार आलम इरशाद फरमाता है कि रमजान मुबारक वो महीना है जिस पे हमने कुरान को नाजिल किया, यानी हिदायत का नज़ूल भी इसी माह मुकद्दस में हुआ है। मेरे नौजवान दोस्तों, माह रमजान फकत इबादत का महीना नहीं है, बल्कि हिदायत का महीना भी है, जिसमें हम अपने कुलूब को हिदायत की तरफ गामजन करते हैं। मेरे नौजवान दोस्तों, क्या रमजान मुबारक में कुलूब भी हिदायत पाते हैं या फिर हम सिर्फ अपने शिकम को सैराब करते हैं? इंशाअल्लाह तमाम हक़ाइक़ आप लोगों के सामने बयान किए जाएंगे। मेरे नौजवान दोस्तों, रमजान मुबारक का इस्तकबाल दस्तरखान से नहीं बल्कि इस्तगफार से करें। रमजान मुबारक का इस्तकबाल नींद कम करने से नहीं बल्कि गुनाह कम करने से करें। रमजान मुबारक का इस्तकबाल इबादत की कसरत से नहीं बल्कि बंदगी खुदा से करें। परवरदिगार आलम सूरह बकरा में इरशाद फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। परवरदिगार आलम इरशाद फरमाता है कि हमने तुम पर रोजे इसलिए फर्ज किए ताकि तुम तकवा इख्तियार करो। मेरे नौजवान दोस्तों, माह रमजान के रोजों का फलसफा फकत भूख और प्यास बर्दाश्त करना नहीं है, बल्कि कुरान ने वाज़ेह ऐलान कर दिया है कि तुम पर रोजे इसलिए फर्ज किए गए हैं ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। मेरे नौजवान दोस्तों, अगर माह मुकद्दस के बाद भी आप गुनाहों में आलूदा रहते हैं तो मेरा एक जुमला याद रखिएगा कि आपने फकत भूख और प्यास बर्दाश्त की है, आप माह मुकद्दस की रूह को नहीं पा सके। मुअज़्ज़िज़ सामीईन, अमीर कायनात अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम नहजुल बलागा में फरमाते हैं, कम मिन साइमिन लैसा लहू मिन सियामिही इल्लल जुअ वज़्ज़ुमआ।
امیر کائنات فرماتے ہیں کہ کتنے ہی روزہ دار ایسے ہیں جنہیں سوائے بھوک اور پیاس کے اور کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ میرے نوجوان دوستو، حقیقت میں یہ الفاظ نہیں ہیں بلکہ انسانی باطن کا آئینہ ہے۔ امیر کائنات امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام یہ نہیں فرماتے کہ روزہ بے فائدہ ہے، بلکہ آپ فرماتے ہیں کہ روزہ دو قسم کا ہے۔ امیر کائنات فرماتے ہیں کہ پہلا روزہ وہ ہے کہ جس میں انسان صرف کھانا پینا چھوڑ دیتا ہے، اور دوسرا روزہ وہ ہے کہ جس میں انسان گناہوں کو چھوڑ دیتا ہے، حرص کو چھوڑ دیتا ہے، تکبر کو چھوڑ دیتا ہے اور غرور کو چھوڑ دیتا ہے۔ میرے نوجوان دوستو، روایات میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شعبان کے آخر میں ایک طویل خطبہ ارشاد فرمایا جس کے کچھ الفاظ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایھا الناس انہ قد اقبل الیکم شہر اللہ بالبرکۃ والرحمۃ والمغفرہ۔ میرے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لوگو تمہاری طرف اللہ کا وہ مہینہ آ رہا ہے جو برکت بھی ہے، رحمت بھی ہے اور مغفرت بھی ہے۔ نوجوان دوستو، رمضان المبارک اگر رحمت ہے تو یہ جملہ ہمیں سکھاتا ہے کہ جس طرح پروردگار عالم اپنے بندوں کے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے، اسی طرح ہر انسان کو ایک دوسرے کے لیے رحمت کے دروازے کھول دینے چاہیے۔ پروردگار عالم رحیم ہے تو انسانوں کو بھی اس کی یہ صفت اپنانی چاہیے کہ وہ بھی ایک دوسرے کے لیے رحیم بنے۔ میرے نوجوان دوستو، میرا ایک جملہ یاد رکھیے گا کہ ہم معاشرے کے لیے صاحب برکت بنے، صاحب رحمت بنے، صاحب مغفرت بنے۔ صاحب مغفرت سے کیا مراد ہے کہ جس طرح پروردگار عالم اپنے بندوں کو بخش دیتا ہے، ان کے گناہوں سے درگزر کرتا ہے، ان کے گناہوں پر پردہ ڈالتا ہے، اسی طرح پروردگار عالم انسان سے بھی یہی تقاضا کرتا ہے کہ ایک انسان اگر معاشرے میں رہتا ہے تو وہ بھی اس معاشرے کے لیے صاحب برکت بھی ہو، صاحب رحمت بھی ہو اور صاحب مغفرت بھی ہو۔ میرے نوجوان دوستو، اگر کوئی آپ کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، آپ کو تکلیف دیتا ہے، تو پروردگار عالم بھی ایک انسان سے یہی تقاضا کرتا ہے کہ وہ صاحب مغفرت بنے، یعنی عفو و درگزر سے کام لے۔ میرے نوجوان دوستو، دیکھیے، ایک انسان معاشرے کے لیے باعث رحمت ہو، باعث برکت ہو، باعث مغفرت ہو، نہ کہ معاشرے کے لیے زحمت بنے۔ میرے نوجوان دوستو، اگر آپ کی وجہ سے کسی کا دل ٹوٹتا ہے، آپ کی وجہ سے کسی کو تکلیف پہنچتی ہے، تو پھر آپ معاشرے کے لیے صاحب زحمت ہیں، صاحب برکت نہیں، صاحب رحمت نہیں، صاحب مغفرت نہیں۔ خدا کی قسم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس حدیث کا مطلب یہ ہے، مقصد یہ ہے کہ الہی صفات کو اپنے اندر پیدا کریں۔ جب آپ الہی صفات کو اپنے اندر پیدا کر لیں گے تو خدا کی قسم یہی بندگی کا اصل مقام ہے، پھر آپ چلتا پھرتا رمضان المبارک بن جائیں گے۔ میرے نوجوان دوستو، رمضان المبارک کا استقبال ایسے کریں جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ آپ معاشرے کے لیے صاحب رحمت بھی بنے، صاحب مغفرت بھی بنے اور صاحب برکت بھی بنے۔ تو میرے نوجوان دوستو، یہ تھا میرا آج کا پیغام، یہ تھا میرا آج کا میسج۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو میرا یہ پیغام، یہ میسج ضرور پسند آئے گا۔ اگر پسند آتا ہے تو اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں اور چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔